तौफीक बख्शे कि वो आए और कलाम के लिए दुआ करे कि खुदावन रहम करके अपने कलाम को कलीसिया पर, इन मुकद्दसों पर शोर से नाज़िल करे और अपने बंदा को बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल करे। हालेलुया। आइए दुआ मांगे। आसमानी बाप, तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ खुदा बाप इस गहरी हुजूरी के लिए, और आसमानी खुदा तेरी यहाँ पर मौजूदगी के लिए हमारे दिल शादमान और शुक्रगुजार हैं। आए बाप, तू अपने कौल के मुताबिक हमारे दरमियान में मौजूद है, तेरा तख्त हमारे दरमियान लग चुका है। आए बाप, तेरे लगे हुए तख्त के लिए हम दिल से शादमान और शुक्रगुजार हैं। इस गहरी हुजूरी के लिए आए बाप तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, और जलाल के बादशाह की जाने वाली खूबसूरत प्रस्तश के लिए आसमानी बाप शुक्रगुजार हूँ। आए कादर मुतलिक खुदा, आज अब अपने खादम के वसीला से आसमानी खुदा रूह कुद्स की तहरीक से अपने कलाम को नाज़िल फरमाने को है। उस नाज़िल होने वाले कलाम के लिए तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ, और आसमानी खुदा इस बात पर हमारा कामिल यकीन है, इस बात का हम इकरार करते हैं कि रूह कुद्स जो ईमानदारों को कुव्वत बख्शता है, कलाम के दौरान कसरत से नाज़िल होने को है, और तेरे कलाम के दौरान रूह कुद्स की पाक बरकत से फैज़याब होने को है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आसमानी खुदा, तेरे मंसूब के लिए जिनको तूने हिकमत के कलाम से भरा है, तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ। अपने खादम को रूह कुद्स की तहरीक से हम सब की बरकत के लिए इस्तेमाल कर, यीशु मसीह के नाम से आमीन। हालेलुया। फिर एक बार रिपीट करने लगा हूँ, खुदा के रूह के साथ यकसुई बनाए रखे, कलाम सुने पर यकसुई खुदा के रूह के साथ बनी रहे, इधर उधर ख्याल ना करे, सोचों ख्यालों को भटकने ना दे, तो यकीनन बहुते कलाम सुनते सुनते मामूर होंगे। सो वक्त है बड़ी संजीदगी के साथ, तवज्जो के साथ खुदा के कलाम को सुनेंगे। खुदा के बंदा, खुदा के खादम पास्टर शैमुल कादर के वसीला से। यीशु मसीह के नहायत खूबसूरत, बहुत आला, बहुत जलाली, बहुत ही मोतबर नाम में आप सबको सलाम पेश करता हूँ, और आप सबको ईद पैंतीकोस्त पाकरों के नज़ूल की ईद की मुबारकबाद देता हूँ। आप सबको ईद पैंतीकोस्त मुबारक हो। आज के इन खूबसूरत लम्हों के लिए खुदा का शुक्र हो जो उसने हम सबों को बख्शे। हर साल की तरह इस साल भी हम तमाम कलीसियाएं एक जगह जमा हो सके ताकि इस बड़ी खुशी को सेलिब्रेट करें और खासकर उस अच्छे इनाम को हासिल करें। सो हवाला पढ़ने से पहले जो बात भाई रिपीट कर रहे थे बार बार, कि जब कोई खुदा का कलाम सुनता है तो कलाम को सुनने वाले पर खुदा का रूह इमाम की किताब के मुताबिक नाजिल होता है। और इसकी वजह यह है कि जिस तरह खुदा का कलमा अजली है, उसी तरह खुदा का रूह भी अजली है। खुदा के रूह का और खुदा के कलाम का जो ताल्लुक है वो जोहर का ताल्लुक है। जहां खुदा का
खुदा का रूह भी आता है। वो लिखे कलाम सुन रहे थे और रूह कुछ से भर गए। सो रूह कुछ के प्यासे जो रूह कुछ की मामूली को हासिल करने के लिए गैर ज़बानों के साथ रूह का बपतिस्मा पाने के लिए आए हैं, वो जरूर खुदा के कलाम की तरफ ध्यान रखिएगा। जब हम ये कहते हैं कि आज ईद पेंतीकोस्त है, तो ये यहूदियत का या शरीयत का तसलसल या कलीसिया पर शरीयत को लागू करना, इसका मतलब ये नहीं है। क्योंकि इस दिन जिसे ईद पेंतीकोस्त कहा जाता है, ये इब्तदाई तौर पर यहूदी ईद ही थी, लेकिन जब इस दिन खुदा का पाक रूह नाज़िल हुआ तो ये रूहुल कुद्स के नज़ूल की ईद बन गई, और हम रूहुल कुद्स के नज़ूल की ईद के तौर पर इस ईद को मनाते हैं, ना कि शरीयत की किसी बात को पूरा करने के लिए, तकमील करने के लिए। सो आइए खुदा का कलाम खोलते हैं। खुदा के कलाम के लिए आप सब तैयार हैं? हिजकिय्याह की किताब खुदा के कलाम में से हिजकिय्याह की किताब 47वां बाब पहली 5 आयत हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे, और फिर आगे चलकर हम 7वीं से 9वीं आयत भी तिलावत करेंगे। तो असूल नंबर 1, आंखें खोल के कलाम सुनना है। कलाम कैसे सुनना है? उसकी वजह क्या है? हवा बड़ी खूबसूरत चल रही है, ठीक है जी। संडे से कहीं थके भी हो सकते हो, तो किधरे आँखी ना लग जाए। आंखें खोलकर कलाम सुनना है, नंबर 1। नंबर 2, आपने किसी से कोई बात नहीं करनी, आपका ध्यान खुदा के कलाम की तरफ रहे, और आप सब ने बड़ी तवज्जो के साथ जो कलाम खुदा आप तक पहुंचाना चाहता है उसको आपने रिसीव करना है, और उसमें से किसी बात को जाया नहीं करना। खुदा का कलाम मेरे साथ खोलिए, हिजकिय्याह की किताब 47वां बाब। फिर वो मुझे हैकल के दरवाजे पर वापस लाया, और क्या देखता हूं कि हैकल के आस्ताने के नीचे से, यानी दहलीज के नीचे से पानी मशरिक की तरफ निकल रहा है। क्योंकि हैकल का सामना मशरिक की तरफ था, और पानी हैकल की दानी तरफ के नीचे से मज़बा की जनूबी जानिब से बहता था। तब वो मुझे शमाली फाटक की राह से बाहर लाया, और मुझे उस राह से जिसका रुख मशरिक की तरफ है, बैरूनी फाटक पर वापस लाया, यानी मशरिक के रोया फाटक पर। और क्या देखता हूं कि दानी तरफ से पानी जारी है, और उस मर्द ने जिसके हाथ में पैमाइश की डोरी थी, मशरिक की तरफ बढ़कर 1000 हाथ नापा, और मुझे पानी में चलाया, और पानी टखनों तक था। फिर उसने 1000 हाथ और नापा, और मुझे उस पानी में चलाया, और पानी घुटनों तक था। फिर उसने 1000 और नापा, और मुझे उसमें चलाया, और पानी कमर तक था। फिर उसने 1000 और नापा, और वो ऐसा दरिया था कि मैं उसे अबूर नहीं कर सकता था, क्योंकि पानी चढ़कर तैरने के दर्जा को पहुंच गया, और ऐसा दरिया बन गया जिसको अबूर करना
मुमकिन ना था। हिस्कियल का लफ्ज़ी मतलब है खुदा का जोर। क्या मतलब है? खुदा का जोर। और हिस्कियल यीशु मसीह से तकरीबन 600 साल पहले का नबी है। और हिस्कियल यहूदी था और इसने हैकल को बखूबी देख रखा था। यह हैकल की हर चीज से वाकिफ था और यह हैकल को अच्छे तरीके से समझता था। और जब शाह बाबल ने यरूशलेम को असीर कर लिया, यरूशलेम को फतह कर लिया, यहूदियों को असीर कर लिया और असीर करके ले गया, तो उनमें एक हिजकिय्याह भी था। पर हिजकिय्याह का दिल खुदा की हैकल की वजह से गमगीन था। हिजकिय्याह का दिल खुदा के घर की वजह से गमगीन था कि हैकल को बर्बाद कर दिया गया है, हैकल को तबाह कर दिया गया है, हैकल जो खुदा की हजूरी की अलामत है वो नहीं रही, हम हैकल से दूर कर दिए गए हैं। ये हिजकिय्याह की दलगीरी और गमगीनी का सबब था। और ये क्या करता था? दिल सोजी से दुआ करता था, आए खुदा तेरी हैकल बहाल हो, जो तेरा घर है वो बहाल हो। क्योंकि यहूदी था और इनके लिए वो पत्थरों से बनाया हुआ घर ही सब कुछ था। तो मैं इस हवाले का पहले आपको पस मंजर बता रहा हूं, फिर हम इसके ताल्लुक से खुदा के कलाम को सीखेंगे। बड़ी दलगीरी थी और आपको याद होगा बाइबल मुकद्दस पढ़ते हुए खुदा उनको जरूर तसल्ली देता है जो खुदा के काम, खुदा के लोगों, खुदा के घर के लिए फिक्रमंद होते हैं। उनको खुदा क्या करता है? जवाब देता है, तसल्ली देता है। जब हिजकिय्याह दिल सोजी में दुआ कर रहा था, दिलगीरी के साथ दुआ कर रहा था, खुदा ने इस अपने बंदा को रोया बख्शा। उस रोया में क्या देखता है? हैकल से एक दरिया निकल रहा है। हैकल से क्या निकल रहा है? दरिया निकल रहा है। हिजकिय्याह ने कभी ऐसा नहीं देखा था। वो हैकल के करीब रहने वाला बंदा था, वो हैकल में आता था, जाता था, पर ये जो खुदा ने इसको दिखाया ये नया था। ये क्या था? नया था। रोया में जो उसने देखा ये नई बात थी। यहूदी हैकल जो यरूशलेम में थी उसमें कभी कोई दरिया नहीं निकला, कभी कोई दरिया जारी नहीं हुआ, ना ही वहां से कोई ऐसा सिलसिला था। हिजकिय्याह रोया में देखता है और ये उसकी दुआओं का उसको जवाब था। उसके लिए खुदा का कलाम था, खुदा ने उसको दिखाया। इसका मतलब ये है हिजकिय्याह जिस बात का ये फिक्रमंद है, खुदा का घर बर्बाद है, खुदा का घर गैर कौमों ने उसको नापाक कर दिया, पायमाल कर दिया, खुदा का घर वीरान है। खुदा का जवाब हिजकिय्याह के लिए ये है, मैं अपने घर से, मैं अपनी हैकल से एक दरिया जारी करूंगा। उस दरिया का सोर्स पहाड़ नहीं है। नॉर्मली दरियाओं का पानी पहाड़ों से बहता है, पर इस दरिया का सोर्स खुदा का मज़बा है। इस दरिया का सोर्स क्या है? खुदा का एक दरिया खुदा ने इसको दिखाया। फिर क्या हुआ? ये हिजकिय्याह के लिए उसकी दुआओं का जवाब है। जैसे दानिएल हस्बे मामूल दिन में 3 मरतबा असीरी में भी हैकल की तरफ रुख करके, ये यहूदी बैकग्राउंड की अभी हम बात कर रहे हैं, क्योंकि सुलेमान की दुआ ये थी जब कोई हैकल की तरफ रुख करके दुआ करे तो तू उनकी दुआओं को सुन लेना। दानिएल हो,
हिजकियेल हो, कोई भी यहूदी हो, पत्थरों की हैकल उनके लिए खुदा की हजूरी की अलामत थी। वो उसके साथ उनके जज्बात जुड़े हुए थे, उनकी मजहबी रसूमात जुड़ी हुई थी, और खुदा की तरफ से भी उनके लिए ऐसा ही था, क्योंकि खुदा ने इंसान को बातदरीज आहिस्ता आहिस्ता अपना मुकाशफा दिया, अपनी पहचान दी। पहले जिस्मानी हैकल, फिर उसके बाद नए अहनामा में हम पढ़ते हैं तुम खुदा का मक़दिस हो। तो इसकी तरफ हमने बाद में हैकल दिखाई, और उस सबका ध्यान खुदा के कलाम की तरफ रहे। पहली हैकल में उसको पता है कि दरिया नहीं है, पर यह हैकल जो रोया में और रूह में आकर वो देख रहा है, इस हैकल से एक दरिया निकल रहा है। क्या निकल रहा है जी? वो इस दरिया को पाकरू भी कहते हैं, और इस दरिया को खुशखबरी भी कहते हैं, इंजील। क्योंकि इंजील मुकम्मल नहीं होती जब तक ईमान लाने वाला रूह उसको हासिल ना करे। इस दरिया के ताल्लुक से हम पढ़ेंगे। हजई हिजकियेल से बाद का नबी है, तो इसका जो नबूवती खिदमत के जो साल हैं वो 525 520 इस तरीके से, ये 6ठी सदी कबल मसीह के आखिर में ये बर्पा हुआ। ये जो 520 526 काफरीन की बात होगी, तो काफरीन ऊपर से नीचे की तरफ आता है, इसलिए अगर ये ईसवी सन होता तो ये फिर इब्तदाई बात होती। 520 525 ये इब्तदाई बात होती। ये कबल मसीह है, तो ये आखिर हो रहा है 6ठी सदी का। खैर, आप दीगर बातों की तरफ इतना ना भी सोचें, आप मेन चीज की तरफ ध्यान रखिए। तो कुछ मुझे नजर आ रहा है जी आंखें बंद करके कलाम सुन रहे हैं, और झटका भी एक दो को आया है। ध्यान रखिए, खुदा के कलाम को आंखें खोलकर आपने सुनना है। खुदा का कलाम क्या है? तीसरी आयत से ये हजई बाद में क्या बात करता है, इसको सुनिए कि तुम में से किसने इस हैकल की पहली रौनक को देखा? इस हैकल की पहली रौनक को देखा। इस हैकल में कुर्बानियां, खुदा की हजूरी, अबर, नरसिंगे, प्रस्तिश, किसने इस हैकल की पहली रौनक को देखा? तो ये जानते थे उस हैकल की पहली रौनक को। आगे बढ़ना है। और अब कैसी दिखाई देती है? अब कैसी दिखाई देती है? पहले और अब में फर्क क्या है? हैकल से एक दरिया निकल रहा है। हैकल से क्या निकल रहा है? दरिया बह रहा है। अब कैसी दिखाई देती है? क्या ये तुम्हारी नजर में नाचीज नहीं है? लेकिन ऐ ज़ुरबाबुल हौसला रख, खुदा फरमाता है, आए सरदार काहिन। ये इसकी थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऐसा है, ये बाबर की असीरी से वापस आ गए, फाटक बना लिए, शहर बात कर लिया, घर बना लिए, पर हैकल अभी वीरान थी। हैकल अभी क्या थी? वीरान। और खुदा का कलाम उसको, पिछली हैकल को पहली से ज्यादा खूबसूरत कह रहा है, क्योंकि हिजकियेल एक रोया देख चुका है और खुदा उस हैकल से एक दरिया जारी करने को है। आगे पढ़ेंगे। हौसला रख, हजई दूसरा बाब 4थी आयत हम पढ़ रहे हैं। और आए मुल्क के सब लोगों, हौसला रखो, खुदावंद खुदा फरमाता है, और काम करो क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूं, रब्बुल अफ़वाज फरमाता है। आयत नंबर 5। मिस्र से निकलते वक्त मैंने तुमसे जो अहद किया था उसके मुताबिक मेरी वो रूह तुम्हारे साथ रहती है। हिम्मत ना हारो, मेरी वो रूह
میں اس کو ذرا پڑھ لوں پھر، کیونکہ یہ ہوا کی وجہ سے ذرا پیج آگے پیچھے ہو رہے ہیں۔ آیت نمبر 9 پر آئیے۔ اس پچھلے گھر کی رونق اس پہلے گھر کی رونق سے زیادہ ہوگی۔ رب الافواج فرماتا نبی کے دور میں اس کلیسیا میں خدا کا روح کام نہیں کرتا، وہ کلیسیا بے رونق ہے۔ کب تک مسائل کو ہم اپنی طاقت اور لیاقت سے حل کریں گے؟ خدا کے روح کو موقع دیجیے۔ جب خدا کا روح نازل ہوگا، جب خدا کا روح آئے گا، جب وہ دریا ہماری زندگیوں میں بہے گا، تو خدا کا گھر کب آباد ہوگا؟ خدا اپنی ہیکل میں کب آئے گا؟ اس کی ہیکل اس کے جلال سے کب معمور ہوگی؟ ہم اپنے گھروں میں رہتے ہیں اور خدا کی ہیکل ویران پڑی ہے۔ اگین میں آپ کو بتاؤں گا، یہ یہودی پس منظر میں ہے، یہودیوں کے لیے وہ ہیکل ہی سب کچھ تھی، پر زربابل کے لیے خدا کا کلام تو کیا تھا؟ نہ زور سے، نہ زور سے، نہ توانائی سے، اگلا جملہ بولیے سب، مگر ہمارے خدا کے روح سے۔ آئے زربابل، آئے خدا کے خادموں، آئے خدا کے لوگوں، خدا کا گھر آباد ہوگا، پر نہ زور سے، نہ توانائی سے، مگر خدا کے روح سے۔ پچھلے گھر کی رونق پہلے گھر کی رونق سے زیادہ ہوگی، یہ خدا کا کلام ہے، کیونکہ رویا میں اس ہیکل سے جو پہلے وہاں موجود تھی، اب اسی ہیکل سے ایک دریا نکلا ہے، ایک دریا جاری ہوا ہے، اس کی رونق زیادہ ہوگی۔ پچھلا گھر بحال شدہ ہیکل ہے، پچھلا گھر کیا ہے جی؟ بحال شدہ، لیکن روحانی طور پر یہ پچھلا گھر مقدس کلیسیا ہے۔ روحانی طور پر یہ گھر کون ہے؟ کلیسیا کو روحانی طور پر یروشلم بھی کہا گیا، کلیسیا کو روحانی طور پر خدا کا گھر بھی کہا گیا۔ اصل ہیکل، اس کی بات آپ پڑھ سکتے ہیں اعمال کی کتاب میں۔ بزرگ داؤد سے خدا نے کلام کیا اور کیا فرمایا؟ بزرگ داؤد ایک گھر بنانا چاہتا تھا خدا کے لیے۔ ذرا کوشش کریں یہ بچوں کو اپنے پاس بٹھا کر رکھیں، جو بچے ہیں ان کو ذرا کنٹرول کیجئے تاکہ آپ اچھے ماحول میں خدا کا کلام سن سکیں۔ وہ گھر بنانا چاہتا تھا، خدا کا کلام کیا تھا؟ باری تالا ہاتھ کے بنائے ہوئے گھروں میں نہیں رہتے۔ میرے لیے کون سا گھر بناؤ گے؟ میں ہاتھ کے بنائے ہوئے گھروں میں نہیں رہتا۔ پھر خدا کا کلام رسول کی معرفت ہم تک پہنچا، تم خدا کا مقدس ہو۔ کیسے ثابت ہوگا؟ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ حزقیل رویا دیکھتا ہے اور اس کو رویا میں خدا کام دیتا ہے۔ میری ہیکل کی بحالی اس دریا سے وابستہ ہے۔ میں ایک نیا کام کروں گا، دریا جاری کروں گا، اس پچھلے گھر کی رونق زیادہ ہوگی۔ اور رسول اس بات کو کھولتا ہے، وہ پچھلا گھر ان کی بحال شدہ ہیکل، ڈائریکٹلی وہ ہیکل تھی بحال شدہ، پر روحانی طور پر وہ پچھلا گھر مقدس کلیسیا ہے۔ پچھلا گھر کون سا جی؟ مقدس۔ اصل گھر آپ ہیں۔ خدا باری تعالیٰ ہاتھ کے بنائے ہوئے گھروں میں نہیں رہتا، خدا اپنی ہیکل مقدسوں میں رہتا ہے، اجتماعی طور پر کلیسیا میں اور انفرادی طور پر ہم سب روح القدس کا مقدس ہے اور خدا کا روح ہم میں بسا ہوا ہے۔ سو یہ دریا جاری ہوا، آگے کیا ہوا؟ پیغام کا دوسرا حصہ، آگے کیا ہوا ہے؟ حزقیل کو جو گائیڈ کر رہا تھا اس نے 1000 ہاتھ ناپا،
بھائی یہ بچے بہت زیادہ چہل قدمی کر رہے ہیں، انتظامیہ بھائی ان کو کنٹرول کیجئے، اور جن کے بچے ہیں ماں باپ ان کو اپنے پاس بٹھائیے کوشش کر کے۔ جو گائیڈ حزقیل کو رویا میں گائیڈ کر رہا تھا، اس نے کیا کیا ہے؟ 1000 ہاتھ ناپا ہے۔ واپس آ جائیے سندھی آیت پر، 1000 ہاتھ ناپا ہے، اور اس کے بعد کیا؟ کھولیے سب جن کے پاس بائبل ہے، تیسری آیت حزقیل 47واں باب۔ اور اس مرد نے جس کے ہاتھ میں پیمائش کی ڈوری تھی مشرق کی طرف بڑھ کر 1000 ہاتھ ناپا اور مجھے پانی دکھایا۔ جی اس نے 1000 ہاتھ ناپا اور مجھے پانی دکھایا۔ میں نے ٹھیک پڑھا؟ جماعت میں سے کتنے لوگوں کے پاس بائبل کا دس ہے؟ میں نے ٹھیک پڑھا یا غلط پڑھا؟ میں نے آپ کی توجہ چیک کرنے کے لیے غلط پڑھا۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ جو دریا جاری ہوا ہے وہ اس لیے نہیں جاری ہوا کہ اس کے باہر کھڑے ہو کر لوگ اس کی خوبصورتی کو دیکھیں اور اس پر چلنے والی پھٹی ہواؤں کا محض مزہ لیں۔ جو دریا جاری ہوا ہے اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ لوگ اس دریا کے بارے میں اچھی انفارمیشن رکھیں۔ بہت سارے لوگ ہیں ان کا مطالعہ بہت اچھا ہوتا ہے، ان کو مختلف ٹاپکس کے اوپر بڑا عبور ہوتا ہے۔ دریا کیسے بنتے ہیں، کیسے بہتے ہیں، ان کی ڈیپتھ کیا ہے، ان کا پانی کیسا ہے، فوائد کیا ہے، بہت کچھ ان کو دریاؤں کے بارے میں پتہ ہوتا ہے، لیکن کبھی دریا میں اترے نہیں ہوتے۔ کبھی دریا میں وہ گلاں ساریاں پتہ نہیں، پر کبھی دریا میں اترے نہیں ہوتے۔ خدا کے گھر سے جاری ہونے والا دریا، خدا کے مذبح سے بہنے والا دریا اس لیے نہیں ہے کہ آپ اس دریا کے تعلق سے معلومات رکھیں، اس دریا کی خوبصورتی کو لوگوں کو باتیں کر کر کے بتائیں، بلکہ یہ دریا اس لیے ہے کہ خدا آپ کو اس دریا کے اندر چلائے، اس دریا میں اتارے۔ اس میں اترنا ہے، یہ اترنے کے لیے کیا ہوا ہے؟ 1000 ہاتھ ناپا اور مجھے پانی میں اس کو یہ سمجھوں گا اور یہ کہوں گا، پاک روح کے بارے میں ساری ڈاکٹرین ہمیں پتا ہے۔ خیر یہ بڑی اچھی بات ہے، کئیوں کو تو وہ بھی نہیں پتا۔ پاک روح محض قوت نہیں ہے، بلکہ کہیں بالکل قوت نہیں ہے۔ یہ کہیے محض کیا؟ بالکل قوت، صرف قوت کا نام نہیں، یا قوت اس کو کہنا غلط ہے۔ پاک روح ایک ہستی ہے، ایک شخصیت ہے جو قوت دیتی ہے۔ جب روح القدس نازل ہوگا تو تم کیا پاؤ گے؟ قوت۔ تو کیا ہوا؟ روح القدس کے بارے میں ایماندار بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، خدا کا روح اے کرتا ہے، خدا کا روح یہ کرتا ہے، خدا کے روح سے ایسا ہوا، پھر رسول نے یہ کیا، پھر پطرس نے یہ کیا، پھر یوحنا نے یہ کیا۔ بہت انفارمیشن ہمارے پاس ہے، پر سوال یہ ہے کیا اس دریا میں اترے ہو کبھی؟ کیا اس دریا میں کبھی چلے ہو؟ کیا ہوا ہے؟ 1000 ہاتھ ناپا ہے، اور جو وہاں پر مرد تھا ناپنے والا خدا کی طرف سے، اس نے کہا حزقیل اب پانی میں چل۔ پانی ذرا کم ہے ابھی پانی ذرا، پر حزقیل کہاں اترا ہے جی؟ نوجوانوں، بھائیوں، بہنوں، آج اس دریا میں اترنا ہے۔ ہاللیلویا۔ بلکہ میں یہ کہوں گا آپ اترے ہوئے ہیں، ذرا گہرائی میں جانا ہے،
ذرا گہرائی میں جائیں. باتوں سے کام نہیں بنے گا کہ صرف پاتروں کے بارے میں معلومات رکھے, صرف پاتروں کے بارے میں گفتگو کرے, اور کئی تو بحث کرتے ہیں پاتروں کے بارے میں. یہ ساری باتیں اچھی ہیں, جہاں جو ضروری ہے وہ کریں, لیکن سب سے پہلے 1000 ہاتھ ناپ کر اسے اتارا گیا ہے. میری بیٹی ایمان کے ساتھ آج اس دریا میں اتر جانا ہے. میرے بھائی, میرے جوان بیٹوں, بزرگوں, بزرگ ماؤں, اس دریا میں اتر جانا ہے, کیونکہ وہ جو گائیڈ ہے وہ کیا کہہ رہا ہے, خدا کی طرف سے بول رہا ہے, پانی میں چل. خدا کا کلام کیا ہے جی؟ پانی میں چل. اور پانی کہاں تک ہے؟ ٹخنوں تک ہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ 1000 ہاتھ اور ناپا ہے. ہاں جی, پیچھے آگے بھی سن رہے ہو سارے؟ 1000 ہاتھ اور ناپا ہے, پھر پانی میں چلایا ہے. جو مامور ہیں انہیں اور مامور ہونے کی ضرورت ہے, جو اتر چکے ہیں ان کو اور گہرے ہونے کی ضرورت ہے. پاتھروں کا دریا ایسا دریا ہے جس کو کوئی عبور نہیں کر سکتا. ہاللیلویا. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا بس میں نے اس کی لمٹ کو دیکھ لیا ہے. 1000 اور ہاتھ اور ناپا, اور پانی کہاں تک تھا جی؟ گھٹنوں تک. جو ابھی ٹخنوں تک ہے ان کو آج 1000 ہاتھ اور آگے جانا ہے. اور کہاں تک پہنچ جانا ہے جی؟ گھٹنوں تک. پھر 1000 ہاتھ اور ناپا. ہر بار کیا لکھا ہے؟ مجھے پانی میں چلایا. مال کی کتاب اس بات کی گواہی دیتی ہے, جن پر پاتروں نازل ہو چکا تھا وہ بھی دوبارہ پھر روح القدس کی معموری سے معمور ہوتے رہتے تھے. ایسا نہیں ہے کہ بس روح القدس کا بپتسمہ ہو گیا, اب آپ دعا کریں یا نہ کریں, غیر زبان بولیں یا نہ بولیں, اب آپ خدا کے حضور بیٹھیں یا نہ بیٹھیں. نو, ایسا نہیں ہے. پہلے پانی ٹخنوں تک ہے پر وہ چل رہا ہے, پھر پانی گھٹنوں تک ہے پر حزقیل پانی میں ہے, پھر پانی کمر تک ہے پر حزقیل پانی میں ہے, پھر آخری بار, چوتھی بار, یہ 4000 ہاتھ, یہ 4000 ہاتھ 4000 سالوں کو. بھائی نال دیا نے ذرا جگا دیا جی, جی نال نو بندہ پیر سو رہی ہے, جگا دیا جی, ہلا دیا جی. یہ 4000 سال, یہ 4000 ہاتھ 4000 سالوں کو پیش کرتے ہیں. نبیوں پر تھوڑا تھوڑا نازل ہوتا رہا, پھر اور معموری بڑھتی رہی, پھر اور معموری بڑھتی رہی. 4000 ہاتھ جب ناپا, پہلے پڑھ لیتے ہیں حزقیل کا تجربہ کیا ہے. 4000 جب ناپا تو کیا اس نے کہا؟ پھر اس نے آیت نمبر 5, پھر اس نے 1000 اور ناپا اور وہ ایسا دریا تھا. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اور وہ ایسا دریا تھا کہ میں اسے عبور نہیں کر سکتا تھا, کیونکہ پانی چڑھ کر تیرنے کے درجہ کو پہنچ گیا اور ایسا دریا بن گیا جس کو عبور کرنا ناممکن ہے. یہ 4000 ہاتھ آدم سے لے کر مسیح تک 4000 سال ہے. ان 4000 سالوں میں ہوا کیا ہے؟ روح القدس کی معموری مقدسوں کے ساتھ تھی, وقتی طور پر آتی تھی, چلی جاتی تھی. روح القدس آیا, چلا گیا. یہ ٹخنوں تک, گھٹنوں تک, کمر تک, یہ اس چیز کی علامت ہے. لیکن اب کیا ہوا ہے؟ یسوع مسیح آیا, جہان کا گناہ اٹھا کر لے گیا, اور جاتے ہوئے کہہ کر گیا, اگر کوئی پیاسا ہو میرے پاس آ کر پیے, اور کہہ کر گیا میں چاہتا ہوں اور جا کر دوسرا مددگار بھیجوں گا. اور لکھا ہے جس کے پاس میرے حکم ہے اور وہ ان پر عمل کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے. اور اگلا جملہ بڑا خوبصورت ہے, میں اس کے لیے درخواست کروں گا. میں اس لیے کیا کروں گا؟ بہنوں, بیٹیوں, بھائیوں, جڑے کام لیے یسوع درخواست کر رہے ہیں وہ کام سمجھو ہوا ہے, وہ ہو چکا ہے. میں باپ سے درخواست کروں گا
پر دنیا کے لیے نہیں، دنیا اس کو حاصل نہیں کر سکتی۔ اپنے باطن سے دنیا کو نکال دیجئے، دنیا کی خواہشیں، دنیا کی رغبتیں، دنیا کی محبت، ان کو نکال دیجئے، دنیا حاصل نہیں کر سکتی۔ پر جو جسے میرا کلام یاد ہے اور وہ میرے کلام پر عمل کرتا ہے، میں اس کے لیے درخواست کروں گا۔ یسوع آپ کی شفاعت کے لیے کھڑا ہے، اور وہ کیا شفاعت کرے گا؟ آپ میرے اس بندے پر روح کو انڈیل دے، میری اس بندی پر روح کو انڈیل دے، یہ پیاسا ہے، یہ ترس رہا ہے، اسے بھر دے۔ اور یسوع ایسی درخواست کرتا ہے جس کا رزلٹ 100% ہے۔ لازر کی قبر پر یسوع کہنے لگا، اے باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں، تو ہمیشہ میری کیا مشکل ہے بھائی، بیٹیوں بہنوں، کیا مشکل ہے؟ کیوں روح کو اس کا بپتسمہ نہیں ملتا؟ آج پا کر جانا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آج دریا کے بارے میں بہت باتیں کر چکے ہیں، یہ بہہ رہا ہے اور یہ ہمارے درمیان بہہ رہا ہے۔ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں ہمارے درمیان بہہ رہا ہے؟ مکاشفہ کی کتاب میں 22ویں باب میں لکھا ہے، بلور کی مانند ایک دریا، اور لکھا ہے وہ خدا اور برا کے تخت سے جاری تھا۔ کہاں سے جاری تھا؟ خدا اور برا کے تخت سے۔ کیا خدا یہاں پر موجود ہے؟ یسوع مسیح یہاں پر موجود ہے؟ کیا اس کا تخت ہمارے درمیان ہے؟ جب اس کا تخت آپ کے درمیان ہے تو پھر اس کے تخت سے جاری ہونے والا یہ دریا بھی آپ کے درمیان ہے۔ اس دریا کے بارے میں باتیں کرنا بند کر کے آج ایمان کا قدم اٹھا کر اس دریا کے پانی میں پاؤں کو رکھنا ہے۔ تو پھر کیا ہوگا؟ جب 4000 ہاتھ ناپا، یہ 4000 سال ہیں جو آدم سے لے کر مسیح تک، پھر مسیح کا دور آ گیا، اور پھر آواز بلند ہوئی، جو ایمان لائے گا وہ روح القدس پائے گا۔ ہاللیلویہ۔ وہ روح القدس پائے گا۔ اور حزقیل کا تجربہ کیا ہے؟ میں اسے عبور نہیں کر سکتا۔ اس دریا سے عبور کرنا ناممکن۔ ایک بات بڑی مزے کی نوٹ کیجیے، ایک بھی بات اس کو جان کے لالے نہیں پڑے کہ کدھرے ڈوب نہ جاوا، کدھرے کچھ ہو نہ جائے، کدھرے جان نو خطرہ نہ ہو جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے یہ دریا موت کا سبب نہیں ہے، یہ زندگی کا دریا ہے، اس میں تیرنے والا خطرے سے مبرہ ہے، اور وہ زندگی بے شک ہے۔ میں پانی پی لوں جی تھوڑا سا۔ ایسا دریا جسے عبور کرنا ناممکن ہے۔ خدا کا شکر ہو، اس نے چھوٹی سی نہر جاری نہیں کی، کوئی چھوٹی سی ندی جاری نہیں کی، اس نے ایک شاہ زور دریا جاری کیا، اور اسے کیا کہا گیا؟ پچھلے گھر کی رونق یہ دریا ہے، کلیسیا کی خوبصورتی یہ دریا ہے۔ جس ملک میں دریا بہتے ہوں وہ دریاؤں کی سرزمین کہلاتی ہے۔ مسوپتامیہ، گریک ورڈ کو جب ہم دیکھیں گے یوحنا کی انجیل کے 7ویں باب میں، تو ہم دیکھیں گے مسوپتامیہ ایک لفظ ہے جو دریاؤں کے درمیان جگہ ہوتی ہے۔ پوٹیمس لفظ ہے گریک ورڈ دریا کے لیے، خیر وہ آگے چل کر بات کریں گے۔ مسوپتامیہ بڑا خوبصورت علاقہ تھا، کیونکہ وہ کیا تھا؟ دریاؤں کے بیچ میں۔ دریاؤں کی زمین بڑی خوبصورت ہوتی ہے، بڑی زرخیز ہوتی ہے، پھل لگتے ہیں، پھول لگتے ہیں، پودے اگتے ہیں۔ وہ کلیسیا بڑی شاندار کلیسیا ہے جو خدا کے روح سے بھری ہوئی ہے، اس پر روح کے پھل ہیں، اس پر محبت ہے، اس میں روح کی نعمتیں ہیں، اس میں کڑواہٹ نہیں، اور وہ موت کا سبب نہیں، وہ زندگی بانٹنے والا دریا ہے اس کلیسیا میں جو جاری ہے۔ تو کیا ہوا؟ مجھے اور چلایا، اور یہ اتنا بڑا دریا بن گیا، کوئی اس کو عبور نہیں کر سکتا۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، خدا نے اپنے حضور سے یہ خوبصورت دریا اپنے فضل سے جاری کیا ہے۔ یہ دریا روح القدس کا دریا ہے، اور حزقیل کی کتاب ہی میں اگلی آیات آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا۔
आयत नंबर 7, फिर वो उसे वापस लाया तो दरिया के किनारे दोनों तरफ बहुत से दरख्त हैं। दरख्त भी ईमानदार की जिंदगी को पेश करते हैं, दरिया में चलने वाला भी ईमानदार है। मुख्तलिफ तरीकों से इस बात को उजागर किया जा रहा है और बुजुर्ग दाऊद कहता है वो उस दरख्त की मानिंद होगा जो पानी की नदियों के किनारों पर लगाया हुआ, वो उस दरख्त की मानिंद होगा। और दरख्त क्या है? और आगे आयत नंबर 8 को देखिए। तब उसने मुझे फरमाया कि ये पानी मशरिक की इलाका की तरफ बहता है और मैदान में से होकर समंदर में जा मिलता है, और समंदर में मिलते ही उसके पानी को शीरीन कर देगा, यानी मीठा कर देगा। ये समंदर दुनिया है। ये समंदर किसको पेश कर रहा है जी? दुनिया। जैसे ही दुनिया में ये पाकरू नाज़िल हुआ मुकद्दसों पर, दुनिया में मुकद्दस लोग शरीनी का सबब है, दुनिया में कलीसिया खुदा के फजल का सबब है, उसके पानी को मीठा कर देगा। इसी दुनिया में जहां कहीं रूह से ममूर लोग, कलीसियाएं खुदा के लोग हैं, वहां की हालत बेहतरीन हालत है। आप एक चीज मैं आप सबको ये रिक्वेस्ट करूंगा, जिन्होंने समझ नहीं होंगी, खैर आप सबको खुदावंदी कलीसियाई जमा है, सो खुदा का शुक्र हो टीजीपी के तमाम चर्चेस के लिए और मुकामी तमाम कलीसियाओं के लिए जो भरपूर तरीके से जमा हुए। आप एक फर्क नोट कीजिएगा, वो मिशनें जहां पर रूह कुछ की बात ही नहीं होती, जहां पर खुदा के बेटे यीशु मसीह की खुशखबरी का वजूद नहीं है, उन लोगों की हालत और वो कलीसियाएं जो पादरों की मेमोरी का यकीन रखते हैं, आपको बड़ा फर्क नजर आएगा। लेकिन हमारी अपनी गलतियों की वजह से, नलायकियां कहना चाहिए, अगर वो पादरू प्रॉपरली काम ना करे हमारे दरमियान तो वो हमारी अपनी गलती है। लेकिन ये शाहजोर दरिया जारी है, समंदर के पानी को ये मीठा कर देगा, दुनिया की बेरौनकी को रौनक में बदल देगा। फिर ये कहा जाएगा सारी जमीन खुदा के जलाल से ममूर है। ये दरिया बह रहा है और ये बह निकला है। अगली आयत असल में पढ़नी है, और यूं होगा कि जहां कहीं ये दरिया पहुंचेगा, हर एक चलने फिरने वाला जानदार जिंदा रहेगा। क्या रहेगा जी? हर एक चलता फिरता जानदार। जब पानी 1000 था उस वक्त भी कोई खतरा नहीं था, पर जब 2000 हाथ नापा फिर भी कोई खतरा नहीं था, जब 3000 हाथ नापा और इसको चलाया कोई खतरा नहीं था, क्योंकि ये दरिया खतरात पैदा करने के लिए नहीं है। वो जिंदा रहेगा जो इस दरिया में उतरा हुआ है, वो जिंदा रहेगा। ये मछलियां प्रोड्यूस करेगा, वो जिंदा रहेगा। ये जिंदगी बांटने वाला दरिया है। क्या लिखा है बाइबल का 10 में? अगर जिस्म के मुताबिक चलोगे तो जरूर मरोगे, पर अगर रूह से बदन के कामों को बर्बाद करोगे तो अगला जुमला बोलिए सब जोर से, जीते रहोगे। ये पाकरू का दरिया जिंदगी बिखेरने के लिए है, खुदा के हुजूर से ये जारी है। इस दरिया में उतरना है। आज फोकस इस बात पर रखिए, मुझे इस दरिया में उतरना है, उतर पड़ना है, क्योंकि ये खुदा के हुजूर से मेरे लिए ये जारी है। और इस पर, इसमें मछलियां, इसमें जिंदगी का वजूद, ये सब कुछ पुरमायनी है। लेकिन हम तीसरे और आखिरी हिस्से की तरफ आएंगे। यूहन्ना की इंजील मेरे साथ खोलिए, यूहन्ना की इंजील 7वां बाब। लोगों को जरा पहुंचने में मुश्किल हुई, कुछ आज रैली वगैरह थी, ईसा नदी वाली बस की, इसीलिए बहुत लेट हुई। 7 बजे के बाद तो ये निकले हैं वहाँ से, बस ही नहीं आई। 5:30 बजे से लोग वहाँ पर थे, इसलिए थोड़ा सा हम मैसेज को मैं मुख्तसर करूँगा, तकरीबन 10 मिनट, ताकि ज़्यादा वक्त हम दुआ को दे सकें। यूहन्ना की इंजील 7वां बाब मेरे साथ खोलिए और 37वीं से 39वीं आयत पढ़ेंगे। पूरा ध्यान आप सबका खुदा के कलाम की तरफ।
ईद पेंटिकोस्त की इबादत के लिए आप सब आए हैं, रूह कुद्स की मामूरी में भरने के लिए आप सब आए हैं। खुदा का शुक्र हो आप इस दरिया में पहले से उतरे हुए हैं, और अगर आज तक कोई नहीं उतरा, ये दरिया आपके दरमियान बह रहा है। ईमान से इसमें आज कदम रखना है। क्यों ना कि जिनका सातवां बाप खुदा यीशु मसीह क्या फरमाता है, फिर ईद के आखिरी दिन जो खास दिन है, यीशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा, अगर कोई प्यासा हो, जिसके तख्त से ये दरिया जारी है, पाखरू का दरिया, अगर कोई प्यासा हो, प्यासो जरा हाथ हिलाओ, हालेलुया। प्यासो आज मिलेगी ममूरी, रूह की जुम्बश है, रूह की हजूरी, खुदा का पात्र हमारे दरमियान में। यीशु की पुकार किनके लिए है? जो और मशरूब पीकर अपनी प्यास मार चुके हैं, ये उनके लिए आवाज नहीं है। बहुत कुछ और है जो पानी की जगह पर इस्तेमाल कर लिया जाता है, फिर पानी पीने की गुंजाइश नहीं रहती, लेकिन पानी बहुत जरूरी है। आवाज क्या है? आप प्यासो, अगर कोई प्यासा हो। यीशु गलत नहीं कहता, यीशु सच्चा है, बरहक गवाह है, प्यासों को बुला रहा है। क्या उनको आइंदा का लारा देने के लिए, आगे मामला आगे डालने के लिए? नो, प्यासो आज ही पिएंगे, क्योंकि खुदा के हुजूर से भरे के तक से दरिया जारी है। आए प्यासो आओ। आगे क्यों लिखा है? अगर कोई प्यासा हो आए, आकर पिए, जो मुझ पर ईमान लाएगा। फिर हाथ उठाकर जवाब दीजिए, यीशु पर ईमान सबका है? ओ भाई पैनोल, जिसका यीशु पर ईमान है, आपके यीशु के बारे में लिखा है रूह और आग से बपतिस्मा देने वाला। यीशु कौन है? रूह और आग से। रसूल क्या पूछते थे? रसूलों का जहन इस बात को कबूल करने को तैयार नहीं था कोई यीशु पर ईमान रखे और वह रूह से खाली रहे। क्या ईमान लाते वक्त रूह कुछ पाया? जी सब सुनिए जी, क्या ईमान लाते वक्त रूह कुछ पाया? इसका मतलब सवाल के पीछे रसूलों की सोच आपको समझ आ रही है? वो क्या कहना चाह रहे थे? जिसका ईमान यीशु पर है, इस ईमान के साथ ये चीज जुड़ी हुई है, जब कोई यीशु को दिल से कबूल करता और उस पर ईमान लाता है, खुदा की तरफ से रूह की मोहर लग जाती है और खुदा का पाक रूह उसको मिल जाता है। क्या ईमान लाते वक्त रूह कुछ पाया? बस ईमान के दावे ही कर रहे हो। रूह आपके ईमान की गारंटी है, रूह आपके ईमान लाने का इनाम है। तो रसूल इस बात से कायल थे कि ये पाक रूह यीशु पर ईमान लाने वालों को मिलता है, जो मुझ पर ईमान लाएगा। जैसा कि किताब मुकद्दस में आया है, जिंदगी के उसके अंदर से जिंदगी के पानी की नदियां जारी होगी। उसके अंदर से क्या होगा जी? जिंदगी के पानी की नदियां। यहां पर थोड़ा सा तर्जुमे की कमजोरी है। इसकी वजह तो खैर मैं नहीं जानता, ना मैं ढूंढ पाया हूं क्या वजह थी, क्योंकि नदियां तर्जुमा किया गया है, लेकिन यहां असल जुबान में और जो इंग्लिश जो स्टैंडर्ड वर्जन है, यानी जो अच्छे म्यारी इंग्लिश तराजुम है, उनमें रिवर्स ही आया है, प्लूरल आया है जमा में, और दरियाओं, उसके अंदर से दरिया जारी हो गए। पोटेमस लफ्ज आया है, और इसके ताल्लुक से भी चंद बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो ईमान लाएगा और पात्रों के दरिया में उतर जाएगा, खुदा उसके अंदर से भी कुछ जारी कर देगा। अगर कोई प्यासा हो
آپ نے صرف پیاسے ہونا ہے. آپ کو پلانے والا یسوع آپ کو آواز دے رہا ہے. بڑا اچھا لگتا ہے نا جب کوئی آکھے کہ بھین جی تواڈے بارے میرے خدا نے اے دسیا ہے, بھائی جی تواڈے بارے میرے خدا نے اے دسیا ہے. عام لوگوں کو یہ بہت اچھا لگتا ہے. یہ تو ہمارے پاس پتہ نہیں وہ ٹھیک کہتا ہے یا غلط کہتا ہے, لیکن یہ تو خدا کا کلام الہام آپ پڑھ رہے ہیں. الہام میں کس کو؟ آپ نے ہاتھ اٹھایا ہم پیاسے ہیں. پھر چکو ذرا کیڑا کیڑا پیاسا ہے. مغوروں کو بھی اور مغور ہونے کی ضرورت ہے. اب یہ پکار کس کے لیے ہے؟ پکار کس کے لیے ہے؟ اگر کوئی آپ پیاسے ہیں, یہ پکار آپ کے لیے ہے. پکار کیا ہے؟ میرے پاس آ کر پیے. یہ جاری دریا کسی اور ذرائع سے نہیں بہ رہا, یہ خدا کے تخت اور برا کے تخت سے جاری ہے. اور جب آپ پیئیں گے اس دریا میں اتر جائیں گے, آپ کی زندگی سے دریا جاری ہو جائیں گے. اور وہ جو دریا جاری ہوں گے وہ کیا ہے؟ ذرا حوالہ پورا پڑھ لیتے ہیں. آیت نمبر 39. اس نے یہ بات اس روح کی بابت کہی جسے وہ پانے کو تھے. پیاسو پیو, یہ بات اس روح کی بابت کہی. میں بالکل میسج کے اینڈ پر ہوں. جسے وہ پانے کو تھے, اس روح کی بابت یہ بات کہی جسے وہ پانے کو تھے, کیونکہ روح اب تک نازل نہ ہوا تھا. یہ جو لفظ پوٹیمس ہے, یہاں پر لفظ آیا ہے پیٹا موئے, جو پلورل ہے. دریا اس کے اندر سے جاری ہو جائیں گے. تو یہاں پوٹیمس لفظ عام دریا کے لیے نہیں ہے. اس بات کو سنیے گا. عام دریا کے لیے یونانی میں ڈفرنٹ ورڈ ہے. یہ ایسے دریا کے لیے ہے جس میں اچھال ہے, جس میں طغیانی ہے, اور جس میں پانی کا شور ہے, اس کو پوٹیمس کہا جاتا ہے. جو میرے پاس آ کر پیے گا اس کے اندر سے جو دریا جاری ہوں گے, ان دریاؤں کی آواز سنی جائے گی, ان دریاؤں کا شور سنا جائے گا. اور وہ شور آپ کی وہ زبانیں ہیں جو خدا کا روح آپ پر نازل کرتا ہے. جب روح سے بھر جاؤ گے آپ پر غیر زبانیں اترے گی. یہ دریا جو اندر سے جاری ہوگا, یہ پاک روح کے معموری کا دریا, یہ وہ زبانیں ہیں جو آپ بولیں گے, آپ کی آواز سنی جائے گی. پانی کا شور بہت زبردست شور ہوتا ہے, اور پانی کا شور اگر آپ نے دیکھنا ہو تو آپ ٹھاٹھے مارتے ہو. یہ جو پوٹیمس لفظ ہے یہ اس دریا کے لیے ہے جو زور و شور سے بہ رہا ہے, جس کے پانی میں کمی نہیں ہے. سندھ کا دریا نہیں, پانی آیا آیا نہ آیا تو نہ. یہ ٹھاٹھے مار رہا ہے اور یہ کبھی اس کا پانی کم نہیں ہوتا. اس کے پانی میں شور ہے. یہ جو ایماندار اس دریا میں اترا ہے, اب اس کے اندر سے ایک دریا جاری ہو گیا ہے, اور وہ دریا اب رکنے کا نہیں ہے. ہاللیلویا. اس کا پانی کم نہیں ہوگا, کیونکہ سورس پیچھے الہی ہے, سورس پیچھے خدا ہے. یہ خدا کے تخت سے جاری ہے. مقدسو, آپ کی معموری کبھی ختم نہیں ہوگی. اور یہی بات حزقیل آپ کی کتاب میں کہتا ہے, اس کو عبور کرنا ممکن نہیں. ایسا نہیں کہ پار ہو گئے, عبور کر لیا, اب ختم کہانی. اس میں تیرنا ہے, پر نہ تیرتے ہوئے تھکو گے, نہ تیرتے ہوئے جان کو خطرہ ہے, بلکہ یہ زندگی دینے والا دریا ہے جو خدا کے حضور سے جاری ہے. یہ جو پچھلا گھر ہے وہ آپ سب یہاں پر بیٹھے ہیں. ہاللیلویا. پہلا گھر پتھروں کا تھا, پر اس لیے بنایا گیا کہ خدا اس گھر کی اہمیت کو اجاگر کرے. وہ اس گھر کی اہمیت کو, میرا گھر دعا کا گھر کہلائے گا, میرا گھر سب قوموں کے لیے عبادت کا گھر کہلائے گا. اور جو حقیقی گھر ہے, اور یہ بائبل کا ذکر لکھا ہے کہ روح میں ہم عمارت بنتے جاتے ہیں. روح میں ہم کیا بن رہے ہیں کہ خدا کا مقدس, خدا کی عمارت. سو آج جو کلام میں نے آپ تک پہنچایا ہے, اس وقت ہم اس دریا میں جو جاری ہے ہم پیر رکھ چکے ہیں. اور اگر ابھی تک کچھ سمجھ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے تو تیار ہو جائیں. یہ دریا جاری ہے, آج معمور ہو کر جانا ہے.
हालेलुया। इस दरिया का जो आपके अंदर से, इस दरिया में उतरने से आपके अंदर से जो नदियां दरिया जारी होंगे, उनका एक शोर होगा। हालेलुया। वो सब एक जगह जमा थे, रूह को से वो भर गए, और फिर क्या हुआ? ऐसा शोर मचा, ऐसा जोर था, लोग जमा हो गए, भीड़ लग गई। ये क्या हो गया है? अरे ये पात्रों का दरिया जारी हुआ है, ये पात्रों के दरिया में उतर गए हैं, इनके अंदर तो गया नहीं है, ये अबूर नहीं कर सकते, ये मामूर हो गए हैं, इस दरिया में उतरना है। सो वो कलीसिया बड़ी खूबसूरत है। खुदा के सब खादिम, हम सब ऐसी ही कलीसिया बनाए जो हमारी हिकमत का नतीजा ना हो, हमारी दनाई का नतीजा ना हो। हमारी दनाई क्या है कि इसके साथ ज्यादा लोग हैं, इसको एल्डर बना देते हैं, इसके साथ ज्यादा लोग हैं, चाहे वो खराबियां पैदा करे। जो रूह उसकी दनाई से, रूह उसकी मामूली से कलीसिया बनेगी, उसमें रूह का बहाव होगा। हम सब इस पिछले घर की रौनक को बहाल खुदा का रूह करता है। हम सब रूह की मेमोरी पर फोकस रखें। ये दरिया आपके दरमियान खुदा के हुजूर से जारी हो चुका है। आओ इस दरिया में उतरना है। सब तैयार हैं? आखिरी बार हाथ दिखाइए। हालेलुया, हालेलुया। हाथ ऊपर रखिए। हालेलुया। यीशु पर सबका भरोसा है। यीशु सच्चा है, वो रूह का बपतिस्मा देता है, वो रूह से मामूर करता है। उसने आवाज दी है, प्यासो आओ मेरे पास आकर पियो। आओ आंखें बंद करते हैं, आओ आंखें बंद करते हैं। ये ठाठे मारता दरिया आपके दरमियान में है, क्योंकि बर्रे का तख्त आपके दरमियान में है। ये ठाठे मारता दरिया आपके दरमियान में है, क्योंकि खुदा की हुजूरी आपके दरमियान